वेलकम बैक नाज़रीन। हम गुफ्तगू करें साकिब बशीर साहब से, हसन रज़ा पाशा साहब से और अब्दुल मुईज़ जाफ़री साहब से, और हम उनसे बात कर रहे हैं जो इस वक्त हम देख रहे हैं जुडिशरी, अदलिया, लॉयर्स, ऑर्गेनाइजेशन सारी जो 27वीं तरमीम के बाद एक सूरत सी सामने आ रही है। जी जाफरी साहब, जैसे ब्रेक पे जाने से पहले मैंने कहा कि आपकी शकी शिकायत लगता है वकला की कराची में बहुत हैं, बट ज़रा अगर आप एक दो कोई मिसाल देकर हमें समझा सकें कि किस किस्म के आपको मसाइल हैं जिसकी वजह से आप लोग अभी से एहतजाज कर रहे हैं। जी, मैं अपने एक केस की मिसाल दे देता हूँ और एक केस जो मैंने उसी कोर्ट में देखा था उसकी मिसाल दे देता हूँ। फरहान मलिक साहब को एक पीका के एक्ट दफात लगाकर उनके ऊपर एक एफआईआर काटी गई कि वो रियासत के ख़िलाफ़ हैं और वो कंस्पिरेसी कर रहे हैं, और बेमानी इल्ज़ाम, जिन इल्ज़ाम की अलिफ से बे तक वो कोई सेंस नहीं बना पाए एफआईआर में। ये एफआईआर हम लेके गए, हमारी उस वक्त आज़ाद प्री 26वीं तरमीम बेंचेस थी, वहाँ पर सलाउद्दीन पंवर साहब ने इस एफआईआर को सस्पेंड कर दिया क्योंकि उन्होंने बादी नज़र देखा कि ये हिरासगी के लिए इस्तेमाल हो रही है। उस सस्पेंशन के बाद फरहान मलिक साहब के खिलाफ जो प्रोसेस था वो आगे नहीं बढ़ पाया। ये कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस आई और ये केस के आगा साहब के पास लगा, और जब उनके पास लगा तो उस दिन मेरे एक साथी जो हैं वो खड़े हुए ये बताने के लिए कोर्ट को कि मैं एक और कोर्ट में मसरूफ़ हूँ, क्योंकि वो डेट बाय कोर्ट नहीं था, वो बगैर ऐलान के लगा, एक दिन के नोटिस पे लगा। और अमूमन अगर कोई बहुत अहम मामला होता है तो कोर्ट उस मामले को अगले दिन पे रख देती है, थोड़ी देर बाद उठा लेती है, या फिर चंद दिन बाद की डेट दे देती है, तंबी कर देती है कि अगर आइंदा नहीं आए तो हम कुछ कर देंगे आपके खिलाफ, आपको सुने बगैर ऑर्डर पास कर देंगे। बहरहाल जब वो उस दिन केस लगा तो के आगा साहब ने, क्योंकि जो साहब खड़े थे ब्रीफ होल्ड करने के लिए मेरे लिए, उनके साथ जो साहब खड़े हुए थे उनकी टाई थोड़ी ढीली थी, तो के आगा साहब ने बहुत शोर मचाया और उन्होंने कहा कि हमें कोर्ट का डिकोरम जो है वो बहुत अहम है, लिहाजा ये ऐसे तो नहीं हो सकता, और उन्होंने इंटरिम ऑर्डर जो हुक्म इम्तनाई था जो फरहान मलिक को बचा रहा था अरेस्ट से, उसको विड्रॉ कर लिया। अच्छा, थोड़ी ही देर बाद मैं पहुंच गया अदालत में और मैंने उनसे कहा कि सर, अगर आपको मेरे ना आने पे गुस्सा है या किसी की टाई लूज होने पे गुस्सा है तो आप मतलब मुझ पे फाइन लगा दें, मुझ पे हर्जाना कर दें, ये मेरी ऑफिसर ऑफ द कोर्ट में कोई कमी हुई है तो मेरे ऊपर डिसिप्लिनरी एक्शन ले लें, ये मेरे बेचारे क्लाइंट की क्या गलती है कि आप उसको, उसकी लिबर्टी जो है उसको ख़त्म करने जा रहे हैं। तो जज साहब ने कहा कि नहीं, मैंने ऑर्डर पास कर दिया है। फिर मैंने अगले ही दिन उस ऑर्डर को रिव्यू करने के लिए और वापस से हुक्म इम्तनाई देने के लिए एप्लीकेशन लगाई उनके सामने और तफसीलन समझाया उन्हें केस, तो उन्होंने फिर उसको ऑर्डर नहीं दिया और 4 हफ्ते बाद की डेट दे दी और उसके 2 दिन बाद फरहान मलिक अरेस्ट हो गए। तो एक तो ये एग्जाम्पल है कि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस का फौजदारी मुकदमात में क्या किरदार था। दूसरा मैं एग्जाम्पल दे देता हूँ कि SBCA जो सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी है, बदनाम, मतलब ये सबको पता है कि उसके अंदर क्या होता है, वहाँ पे प्रोसेसेस किस तरह है, जिस तरह और हुकूमती महकमात में होते हैं। तो एक तसलसल से सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की एक्शन के खिलाफ पिटिशंस फाइल की जाती हैं कि ये हमारा फला बिल्डिंग प्लान प्रोसेस नहीं कर रहे, या फला पार्किंग परमिट नहीं दे रहे, या हमारे खिलाफ डेमोलिशन नोटिस आ गया है। तो एक ऐसा केस मैं देख रहा था इन्हीं दिनों में, जब मैं अपने केस का वेट कर रहा था, तो वो भी केस के आगा साहब के सामने लगा था, उनकी कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के सामने। तो वो SBCA ने डेमोलिशन नोटिस दे दिया था और वो जो साहब वहाँ खड़े हुए आर्ग्यू कर रहे थे वो ये कह रहे थे कि जी इस बिल्डिंग को अनसेफ कह के मेरी शॉप्स तो डिमोलिश कर रहे हैं, लेकिन इसी बिल्डिंग्स के अंदर लोग रह भी रहे हैं, तो उनको तो निकाला नहीं जा रहा। तो बादियुन नज़र, जब तक उनके साथ कोई काम ना किया जाए, जब तक मुझे ना निकाला जाए, मेरी शॉप्स ना डिमोलिश की जाए, और डिमोलिश हो भी नहीं सकेंगी क्योंकि उसके ऊपर लोग रह रहे हैं, ये बादियुन नज़र मुझे लगता है कि ये एक्सटॉर्शन की एक कोशिश है। तो उस कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने ऑर्डर किया कि आप जाके SBCA को अपनी कंप्लेंट दर्ज कराएं और उनकी पिटिशन जो है वो डिसमिस कर दी। तो इसी तरह हजारों, 13,000 के लगभग ऐसे केसेस हैं जो FBR के खिलाफ फाइल हुए थे कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस में, और वो भी एक एक लाइन या 2-2 लाइनों के ऑर्डर्स दीगर कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस ने डिसमिस करके फारिग किए, ये कहते हुए कि जिस FBR के ऑफिशियल या जिस FBR की कमिश्नर या जिस FBR के डिपार्टमेंट के खिलाफ आपकी कंप्लेंट है, जिसके खिलाफ आप उठ के कोर्ट आए हैं, आप जाके उन्हीं को कंप्लेन करें। तो इस तरह के प्रोसेसेस 1 साल से हमारे कोर्ट में चल रहे हैं। फिर के आगा साहब वफाकी आएंगी अदालत आगे। जी अल्लाह का शुक्र है। जी मैं
لیکن میں ایک اور ایگزامپل دینا چاہ رہا تھا. عارفہ صاحب آپ نے کہا نا یہ پروسیجرل irregularities ہو رہی ہیں, بینچ بڑی بنے گی چھوٹی بنے گی, 5 جج سنیں گے 6 سنیں گے. دیکھیں یہ جو پروسیجرل امپلیمنٹیشن جب آنا شروع ہوئی تھی نا, عمر عطا بندیال صاحب سپریم کورٹ کو کنٹرول کر رہے تھے, تو اس وقت حکومت نے یہ نیت ظاہر کی تھی کہ نہیں ہم یہ ایک آدمی راج ختم کرنے اور پراپر اسٹرکچر بنانے کے لیے قوانین پاس کر رہے ہیں, اور پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ 2023 لائے تھے. تو میرے جیسے بیوقوف لوگ جو ہیں وہ اس بات کو مان گئے تھے کہ شاید اب ایک طریقت آ رہی ہے ہمارے پروسیسز میں, اور انہوں نے پھر ایک کمیٹی بنائی تھی کہ اب جو ہے کوئی ایک آدمی حرف آخر نہیں ہوگا اور 3 لوگ مل کے کیسز لگائیں گے. پھر ہم نے دیکھا کہ جب قاضی فائز عیسی صاحب کو منیب اختر صاحب اور منصور علی شاہ صاحب کی سپورٹ ختم ہو گئی, تو ایک دم سے سپریم کورٹ کے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں راتوں رات ترمیم آتی ہے, اور اس کی تشکیل جو ہے وہ 3 لوگ سینئر موسٹ ججز کے بجائے, حالانکہ یہ ہر جگہ ڈیبیٹ ہوا تھا کہ نہیں سینئر موسٹ ججز ہوں ان کو زیادہ پتہ ہوتا ہے, اور ہم سب میں کم از کم اپنے بارے میں تو کہہ سکتا ہوں میں تو بیوقوف بن گیا تھا کہ یہ تو صحیح کر رہے ہیں. جیسے ہی ان کو لگا کہ یہاں سے قاضی صاحب کی میجورٹی سلپ ہو رہی ہے اور 26ویں ترمیم کے چیلنج کی باتیں آ رہی تھی, تو انہوں نے وہاں پہ ترمیم کی اور اب بنا دی اس کی تشکیل یہ کر دی کہ 2 سینئر موسٹ ججز اور ایک ہیڈ آف کانسٹیٹیوشنل بینچ, کیونکہ ہیڈ آف کانسٹیٹیوشنل بینچ تھے امین الدین خان صاحب, تو وہاں پہ قاضی صاحب کو ان کی میجورٹی مل گئی. اچھا پھر جب یہ چلتے چلتے اب آپ کو پتہ نہیں ہوگا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں 2025 میں ایک اور ترمیم آ گئی, کیونکہ اب کانسٹیٹیوشنل بینچز کا تکلف تو FCC لے گئے. تو اس ترمیم میں انہوں نے کیا کہا ہے کہ اب جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ ہے وہ ایک چیف جسٹس صاحب ہوں گے, ایک سینئر موسٹ جج ہوں گے ان کے علاوہ, اور ایک چیف جسٹس صاحب کے شامل کردہ نمائندے ہوں گے, یعنی کہ چیف جسٹس صاحب کو آٹو میجورٹی واپس دے دی. تو دیکھیں یہ بات بتانے کا مقصد یہ کہ یہ سارے قوانین جعفری صاحب اب وقت ذرا کم ہے, دوسرے گیسٹ کو بھی وقت دے دیں کیونکہ کافی تھوڑا رہ گیا. جی ویری کوئکلی ثاقب صاحب بہت مسکرا رہے تھے آپ کے کامنٹس پہ, حسن رضا پاشا صاحب کے پاس بھی میں نے جانا ہے. نہیں وہ میں جو بات کر رہے تھے جعفری صاحب, اصل میں ایشو تو یہی ہے نا کہ جو فیڈرل گورنمنٹ ہے, جو ایگزیکٹو نے یہ تعیناتیاں اپنے ہاتھ میں لی وفاقی آئینی عدالت کی, اس میں کیا میرٹ تھا, کیا طریقہ کار تھا, کیا پروسیس تھا, کس بنیاد پر جو ہے وہ چنا گیا ججز کو. تو آپ نے ایک تو تعیناتی آپ نے دیکھ لی نا کہ وہاں پہ کیسے کیا ہو رہا تھا. 8ویں نمبر پر تھے کہ آغا صاحب اس وقت جب وہ آئینی عدالت کے جب وہ ہیڈ بنے تھے سندھ ہائی کورٹ میں, تو اب جو وفاقی آئینی عدالت میں آ گئے. اسی طرح باقی ہم اس میں ڈیٹیل میں نہیں جاتے, سب کو ہی پتہ ہے کہانیاں سب کو پتہ ہے. وہ جو بات کر رہے تھے معیز جعفری صاحب, اسی کو میں آگے بڑھاؤں گا کہ ابھی امین الدین خان صاحب کو وہ پاورز دے دی گئی ہیں جس کے خلاف تھی حکومت 2 سال پہلے, اور وہ کہہ رہی تھی جب وہ بندیال صاحب ایکسرسائز کر رہے تھے وہ غلط تھی, اور آج امین الدین صاحب کے لیے ٹھیک ہے. اندازہ لگائیں کہ اتنی حیران کن جو ہے وہ چیز ہے کہ اب ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ ٹھیک ہے جی امین الدین خان صاحب آگے ہیں اور وہ چلتا رہے گا. لیکن ایک چیز جو پورے اسٹرکچر کو ہلایا گیا ہے عدلیہ کو, میرا خیال ہے کہ جو کنفیوژن ہے اس کی وجہ سے وہاں پہ آنے والے سائلین بھی, ہم دیکھتے ہیں وفاقی آئینی عدالت میں کہاں پہ دائری ہونی ہے, کیسے ہونی ہے, کس طرح ہونی ہے, کیا پروسیس ہوگا, کچھ پتہ نہیں ہے لوگوں کو. تو یہ میرا خیال میں ان کو پہلے چیزیں سیٹل کرنی چاہیے تھی, پھر آگے بڑھنا چاہیے تھا. جی ناظرین یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک.